मेरे भाइयों और बहनों, जैसा कि आपको अंदाज़ा है मोहम्मद कासिम के बारे में कि उन्होंने पाकिस्तान के लिहाज से बहुत सारे ख्वाब देखे थे और स्पेशली इमरान खान के हवाले से भी बहुत सारे ख्वाब देखे थे और बहुत से ख्वाब उनके पूरे हुए हैं एग्जैक्टली उसी तरह से जिस तरह से उन्होंने देखे थे। तो इस सूरत हाल को जानकर और इस सूरत हाल को देख के अब दुनिया भर में मोहम्मद कासिम के ख्वाब जो हैं वो पॉपुलर होते जा रहे हैं। ये बात तो मोहम्मद कासिम का ये कहना है कि अगर मेरे ख्वाब इमरान खान से जो मुतल्लिक हैं वो सच हो जाते हैं तो इसका मतलब जो मैंने ख्वाब देखे हैं पाकिस्तान की बर्तरी के बारे में कि पाकिस्तान जो है अपलिफ्ट करेगा, वो फिर पूरी दुनिया में एक सुपर पावर बनेगा और वो इस्लाम का नाम उठाएगा, वो वाले ख्वाब भी मोहम्मद कासिम के पूरे होंगे। तो सवाल फिर ये उठता है कि अगर इमरान खान ने अपना इतना एक अच्छा नज़रिया पेश किया और मुसलमानों की एक लीडर की तरह सामने आया और अच्छी बातें की, तो उनको क्यों कामयाबी नहीं मिली और क्यों उनको अल्लाह की मदद वैसे नहीं मिली जैसी हम सब सोचते हैं उनको मिलनी चाहिए थी। तो अब मैं आपके सामने एक ऐसी स्टोरी प्रेजेंट करना चाह रहा हूँ जो कि एक तरह से आप एक कहानी समझ लें। एक कहानी, एक स्टोरी मोहम्मद कासिम के नज़रिए से, लेकिन इमरान खान की जो लीडरशिप थी, जो उनका इक़्तिदार था, उसके बारे में ये स्टोरी है। हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो इमरान खान अपनी कोalition गवर्नमेंट बना लेंगे और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन जाएंगे, लेकिन इमरान खान अपने प्रोग्रामों में और मंसूबों में उस तरह से कामयाब नहीं हो पाएंगे जिस तरह से उनकी ख्वाहिश थी या वो करना चाहते थे। उनको हर मरहले पे कोई ना कोई मसला पेश आएगा। इमरान खान के पास अपनी कारकर्दगी, अपनी जो परफॉर्मेंस है उसको साबित करने के लिए सिर्फ 30% वक्त होगा, जो पूरे उनके इक़्तिदार का वक्त था उससे 30% वक्त होगा। उसके बाद उनके जो हमायती हैं, उनके सपोर्टर्स हैं, वो भी उनके ख़िलाफ़ बातें करने लगेंगे। PTI जो पॉलिटिकल पार्टी है इमरान खान की, उसके अंदर ग्रुपबंदी शुरू हो जाएगी और इमरान खान को अपनी सियासी जमात के अंदर से दुश्मनी का सामना करना पड़ेगा। उस्मान बुज़दार जो कि PTI लाहौर के एक मिनिस्टर थे, उनके लिहाज से भी मोहम्मद कासिम का ख्वाब है कि उस्मान बुज़दार जो हैं वो PTI की नाकामी का एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा होंगे, जो कि आप कह सकते हैं कैटलिस्ट होंगे। उनकी वजह से जो है इमरान खान और PTI नाकाम होगी या उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा और इमरान खान को बहुत से मौके मिलेंगे जहां पर वो उन तक ख़बर पहुंचाई जाएगी उस्मान बुज़दार के बारे में, लेकिन वो उस्मान बुज़दार का साथ देंगे और वक्त के बाद एक ऐसा वक्त आएगा कि इमरान खान को नाकामी का सामना करना पड़ेगा और इसकी सारी जो वजह है, जो रूट कॉज है जिसको कहते हैं अंग्रेज़ी में, जो बेसिस है, वो उस्मान बुज़दार ही होंगे। 2020 का न्यूज़ आर्टिकल है। अपोजिशन पार्टी की शिकायत रहेंगी कि PTI हुकूमत कोई इस्लाहात नहीं कर रही। मीडिया भी यही कहेगा, सहाफ़ी भी यही कहेंगे कि इमरान खान की गवर्नमेंट में भी वही लोग थे जो पिछली गवर्नमेंट में थे, तो ऐसा क्या चेंज या रिफॉर्म वो ले आएंगे। लेकिन इमरान खान इन चीज़ों पे अटेंशन पे नहीं करेंगे। वो जो उनके अपने करीबी लोग हैं, अपने जो उनके पार्टी के करीब मिनिस्टर्स हैं जिनके साथ वो हमेशा रहे हैं, वो सिर्फ उन पर ट्रस्ट करेंगे और अपना काम करते रहेंगे। वक्त के साथ साथ अपोजिशन मजबूत होती जाएगी और इमरान खान अपोजिशन को कमज़ोर ही समझते रहेंगे। एक तरह से उनको अपोजिशन को वो इम्पोर्टेंस नहीं देंगे जो उनको देनी चाहिए थी, या वो थ्रेड जो एक बनती है उसको उस नज़रिए से नहीं देखेंगे। लेकिन अपोजिशन फिर इस लेवल पे पहुंच जाएगी कि वो इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म कर देगी। पाकिस्तान में इन्फ्लेशन और जो कीमतें हैं उनमें बहुत इजाफा हो जाएगा और इमरान खान दूसरे साइड पे जो है डेट, जो कि IMF का डेट था जिसके ऊपर उनकी बहुत ज़्यादा फोकस थी, वो उस पर फोकस रहेंगे और ये कि जो लुटाया हुआ पैसा है वो वापस लेकर आए पाकिस्तान के अंदर। इमरान खान का फोकस इन दो चीज़ों पे रहेगा, लेकिन वो इस चीज़ को भूल जाएंगे कि कौन के साथ क्या हो रहा है और इस वजह से जो है प्राइसेस बढ़ जाएंगी, कीमतें बढ़ जाएंगी बेसिक चीज़ों की, और वो इस हद तक पहुँच जाएंगी कि उसके बाद इमरान खान अगर कंट्रोल करना चाहें भी तो नहीं कर पाएंगे। कोरोना वायरस के लिहाज से मोहम्मद कासिम की इमरान खान से ये स्टोरी थी कि इमरान खान क्लेम करेंगे कि कोरोना वायरस जो पाकिस्तान में ख़त्म हुआ है वो उनकी गवर्नमेंट की मदद से और उनकी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ से ख़त्म हुआ है और उनकी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ और प्रोग्राम्स इतने अच्छे थे, दुनिया भर में वो सबसे अच्छे थे, जिसकी वजह से कोरोना वायरस के केसेस कम रहे पाकिस्तान में। लेकिन एक्चुअल जो वजह थी जिसकी वजह से कोरोना वायरस के केसेस इतने ज़्यादा नहीं बढ़े पाकिस्तान में, वो थी गर्मी, क्योंकि गर्मी का मौसम था। उसकी वजह से कोविड का जो फैलना था वो इतना ज़्यादा नहीं हो सका, या वो कोविड इतनी ज़्यादा बीमारी नहीं कर सका लोगों में जितनी एक्सपेक्टेड थी। और इसको जो है रिसर्च ने प्रूव भी किया है। ये आपके सामने एक न्यूज़ आर्टिकल मैं पेश कर रहा हूँ। ये न्यूज़ आर्टिकल एक रिसर्च है, इसके अलावा भी और भी बहुत सी रिसर्च थी जो ये प्रूव करती हैं कि शदीद गर्मी की वजह से कुछ एरियाज़ ऐसे थे स्पेशली पाकिस्तान में कि जहाँ पर कोविड के केसेस ज़्यादा नहीं बढ़े। वक्त आया एक्चुअली कि पाकिस्तान के जो
ریزرو تھے ڈالر کے جو کہ پاکستان رکھتا ہے اگر مشکل وقت ہو اس میں اسٹیٹ بینک میں ریزرو رکھے جاتے ہیں، تو محمد قاسم نے دیکھا کہ پاکستان کے ڈالر ریزرو جو ہیں وہ نیگیٹو میں چلے جاتے ہیں، یعنی منفی میں چلے جاتے ہیں، زیرو سے بھی کم ہو جاتے ہیں، اور جب یہ صورتحال پاکستان میں آتی ہے تو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ سجیسٹ کرتے ہیں، عمران خان کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ کوشش کریں یا ایسا کریں کہ پاکستان کے جو اوورسیز ریزیڈنٹس ہیں، جو باہر رہنے والے لوگ ہیں، ان سے پاکستان میں پیسہ منگوائیں، ان سے ریمیٹنسز منگوائیں پاکستان میں۔ عمران خان اپنی حکومت کی جو کارنامے ہیں، جو کامیابیاں ہیں، انہیں پبلک میں بہت زیادہ شیئر کریں گے، ان کے بارے میں اسپیچز کریں گے، ڈسکشنز کریں گے، اور یہ بھی کہیں گے کہ پاکستان کی جو ہسٹری ہے اس میں سب سے اچھی پرفارمنس دینے والے عمران خان ہیں۔ ایک طرح سے اس کی بیکنگ سروے سے بھی کریں گے کہ ایک سروے ہوا تھا پاکستان میں جس میں، یا اوورسیز سروے ہوا تھا جو یہ ثابت کرتا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستان کے بہت اچھے پرائم منسٹر رہے ہیں، بلکہ بیسٹ پرائم منسٹر ان پاکستان۔ اور یہ سب آپ نوٹس کریں اس وقت ہو رہا تھا کہ جب پاکستان میں بہت زیادہ پرائسز انکریز تھیں، پاکستان کے مسائل تھے، ڈیٹ کی ری پیمنٹ نہیں ہو پا رہی تھی، تو یہ ان دنوں کی بات ہے کہ عمران خان کی پارٹی اور پی ٹی آئی کی پارٹی جو ہے وہ اپنے سرویز اور اس طرح کی چیزوں کے بارے میں ڈسکشن کر رہے تھے کہ ان کی پرفارمنس کتنی اچھی جا رہی ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ عمران خان پبلک اپیئرنسز میں اپنی کامیابی پیش کرتے ہیں، لیکن وہ جب اپنے قریبی لوگوں تک جاتے ہیں اور ان سے باتیں کرتے ہیں تو وہ تسلیم کرتے ہیں کہ انہوں نے کامیابی نہیں لی، وہ ہار گئے، اور جس طرح سے وہ سوچنا چاہ رہے تھے پاکستان میں کرنے کا وہ نہیں کر پائے۔ اور یہ سارے وہ وعدے ہیں جو عمران خان نے اقتدار میں آنے سے پہلے کیے تھے پاکستانی قوم سے، اور وہ سارے وعدے جو ہیں وہ پورے نہیں کر پائے۔ جب یہ مشکل وقت تھا پرائسز کا، انہوں نے لوگوں سے کہا تھا کہ آپ سادگی آزمائیں، اور یہ بھی محمد قاسم کے خواب میں پہلے ہی آ گیا تھا، جس کی وجاہت ہم نے اس میں کی ہے۔ اور محمد قاسم نے یہ بھی دیکھا کہ عمران خان خفیہ طور پر اپنے قریبی ساتھیوں کو بتاتے ہیں کہ وہ ناکام ہو گئے ہیں۔ یہ چیز اتنی نیوز میں نہیں آئی تھی، جو کہ شاید بعد میں بہت زیادہ شیئر کی گئی ہو، لیکن اس کے بارے میں بہت سے ایسے صحافی ہیں جنہوں نے اس اسپیسیفک ٹاپک کے اوپر تھوڑی سی ڈسکشن کی تھی۔ پھر سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ افغانستان میں ایک گروہ طاقتور ہو جاتا ہے، اور اس گروہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ عمران خان کی قیادت میں پاکستان نے خفیہ طور پر امریکہ کو اپنے اڈے دیے ہیں، اور جب ان کو اس چیز کا اندیشہ ہو جاتا ہے تو پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیاں بڑھ جاتی ہیں۔ اب عمران خان نے اس بات پہ جب بھی نیوز میں یہ ڈسکشن آئی، عمران خان نے یہ کہا ہے کہ وہ کبھی نہیں ایگری کرتے اس بات پہ، جو فیمس ایک ورڈ ہو گئی تھی، ٹرم ہو گئی تھی، ایبسولوٹلی ناٹ۔ اور اس کے بعد ہی پاکستان میں ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جو تھیں وہ بڑھنا شروع ہو گئیں، اور حال ہی میں آپ نے دیکھی ہوں گی آرمی چیف کی بھی ویڈیوز، جس میں انہوں نے یا ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو وضاحت کی کہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی جو ہے بلوچستان کے ایریے میں اور وزیرستان کے ایریے میں وہ پھر سے بڑھ گئی ہے، اور حال ہی میں ٹیررسٹ اٹیکس بھی ہوئے ہیں، جس کا ابھی ریسنٹلی چائنیز نیشنلز پہ ہوا تھا اٹیک، اور پھر نارتھ میں بھی پشاور میں مسجد میں اٹیک ہوا۔ اور پھر اسی سچویشن میں جب یہ بات چل رہی ہوتی ہے تو عمران خان کی امریکہ سے بات چیت چلتی ہے، اور اس گفتگو کے دوران تھوڑی سی گرما گرمی ہوتی ہے، اور عمران خان جو ہے وہ رپلائی کرتے ہیں کہ ہم آپ کے غلام نہیں ہیں۔ اور یہ واقعہ جو ہے یہ آپ جانتے ہوں گے کہ عمران خان کے اقتدار سے ہٹنے سے تھوڑا ہی وقت پہلے یہ واقعہ ہوا تھا۔ تو یہ سچویشن اور یہ جو کہانی میں نے آپ کو پریزنٹ کی ہے عمران خان کے اقتدار کے بارے میں شروع سے اب تک، یہ ساری سچویشن ایکچولی وہ ہے جو محمد قاسم کے خوابوں میں بیان کر دی گئی تھی۔ عمران خان کے بارے میں جو چیزیں محمد قاسم نے دیکھیں وہ بالکل اسی طرح پوری ہوئیں جیسا کہ ان کو خواب میں دکھایا گیا، اور سرٹنلی یہ بات اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ محمد قاسم کے خواب جو ہیں وہ سچے ہیں، اور جس طرح سے وہ پورے ہوئے ہیں، جو ان کو دکھایا گیا خوابوں میں، اس کی نالج جو ہے وہ جو غیب کی نالج ہوتی ہے وہ صرف اللہ کے پاس ہوتی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی یہ کنکلوژن ہم اس سے بنا سکتے ہیں کہ محمد قاسم کے خواب سچے، نہ ہی محمد قاسم کسی پولیٹیکل پارٹی کے بندے ہیں، نہ ان کا کوئی افیلیشن ہے، نہ وہ اپنی جو پہچان ہے وہ کسی ریلیجس گروپ سے رکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک سمپل مسلمان ہیں، وہ ایک پاکستانی ہیں، اور وہ جو خواب ہیں اپنے شیئر کر رہے ہیں وہ اپنے پاکستان کے لیے، پاکستان کو بچانے کے لیے، اور امت مسلمہ تک جو اپنے خواب امپورٹنٹ ہیں انہیں پہنچانے کے لیے وہ شیئر کر رہے ہیں۔